बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कभी कभी हसीन चेहरे वाले लोग बहुत सियादिल होते हैं। चेहरे तो आईने की तरह चमका लेते हैं, लेकिन किरदार पर ऐसी गर्द जमी होती है कि किसी सूरत साफ नहीं होती। मैंने भी शादी के वक्त ऐसा ही धोखा खाया, और हसीन चेहरा देखकर जिसे अपनी ज़िंदगी बना बैठा, वो दर हकीकत सर से पांव तक सर आपा झूठ थी। मेरा नाम शहीर है, और मेरी ये कहानी आपके रोंगटे खड़े कर देगी कि किस तरह एक औरत के फितने ने मुझे तबाह और बर्बाद कर दिया, और कहीं न कहीं इस फितने को बढ़ावा देने वाला मैं ही था। ये आज से कुछ 6 महीने पहले की बात है। मैं अपनी बीवी के जनाजे पर बैठा था और खूब रोना धोना डाल रहा था। माँ बाप तो अरसा पहले गुजर चुके थे, और अब मेरी बीवी भी मुझे यूं छोड़कर जा चुकी थी। मेरी हालत देखकर सारा ही मोहल्ला अफसोस कर रहा था कि शादी को 6 महीने भी नहीं गुजरे थे, और हमारी जोड़ी को न जाने किसकी नज़र लग गई थी। मैंने सबके गले लग के रोने धोने का खूब एहतमाम किया था, ताकि कहीं कोई कमी न रह जाए। हर कोई मेरी ऐसी हालत देखकर हलकान हो रहा था। आस पड़ोसी मोहल्ले वाले सब मुझे दिलासा दे रहे थे। कोई भी इस बात से वाकिफ नहीं था कि मेरी बीवी की मौत दरअसल कैसे हुई है। मैंने सबको यही बताया कि रात को उसने किसी होटल से खाना ऑर्डर किया था, और उसे खाने के बाद ही उसकी हालत ख़राब हुई थी। कोई कह रहा था कि होटल वालों पर केस कर दो, तो कोई बाहर के खाने में बुराई निकाल रहा था। मैंने सबको ये कहकर खामोश करवा दिया था कि शायद मेरी बीवी इतनी ही उम्र लिखवा कर आई थी। मैं पुलिस और कोर्ट कचहरी के चक्कर में पड़कर अपनी मरहुमा बीवी को तकलीफ नहीं पहुंचाना चाहता था। मेरा दर्द जानकर सभी लोग खामोश हो गए थे, और वैसे भी यहाँ हर कोई ये बात जानता था कि यहाँ के कानून किस कदर बेबस और लाचार हैं। मेरे ससुराल वाले भी पुलिस और कोर्ट कचहरी के चक्कर में नहीं पड़ना चाहते थे। वो अपनी जवान बेटी की मौत पर तो गमज़दा थे ही, लेकिन मेरी ऐसी हालत देखकर और भी ज़्यादा परेशान हो गए थे। जनाजा उठ गया, और सब लोगों के जाने के बाद मेरे ससुराल वालों ने मुझे तसल्ली दी कि जल्द ही सब ठीक हो जाएगा, तुम फिक्र ना करो, और चाहो तो हमारे साथ चलकर कुछ दिन हमारे घर गुजार लो। मैं अपने ससुर के गले लग गया और कहने लगा कि ज़ारा के बगैर तो मेरा गुजारा ही नहीं था। मैं उसकी यादों में ही मर जाऊंगा। मैं अपने घर को छोड़कर कैसे चला जाऊं? यहाँ तो ज़ारा की यादें बसती हैं। मैं अपना घर नहीं छोड़ सकता। मेरे ससुर की आंखों में आंसू आ गए, और वो कहने लगे, मेरी भी हालत ऐसी ही है बेटा, लेकिन क्या करे, यही दुनिया है। जवान बेटी को खोने का गम क्या होता है, ये तुम नहीं समझ पाओगे। वो मुझे दिलासा देकर चले गए, और मैं अकेले घर में ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा। सांप भी मर गया और लाठी भी ना टूटी थी। मैंने इतनी कामयाब अदाकारी की थी कि एक पल के लिए भी किसी को मुझ पर शक नहीं हो सका था, और बड़ी आसानी से मैंने सबकी हमदर्दी हासिल कर ली थी, और मेरी बीवी से भी मेरी जान छूट गई थी। आखिर मैं कब तक उसके साथ अपनी ज़िंदगी बर्बाद करता? मुझे तो उसकी खूबसूरत शक्ल से ही कोफ्त आने लगी थी। मैंने क्या सोचकर उससे शादी की थी, और वो क्या निकली थी? आखिर किसी न किसी तरह तो मुझे इस शादी से निकलना ही था, और यही आसान तरीका था। मैं चाहता तो उसे तलाक भी दे सकता था, मगर इस तरह मुझे अपनी साली सायरा से भी हाथ धोना पड़ता, जो मैं हरगिज़ भी नहीं चाहता था। और मैं कभी भी ज़ारा के साथ ऐसा ना करता अगर मुझे इस बात पे यकीन ना होता कि उसकी बहन सायरा भी मुझे पसंद करती है। जब से मैंने सायरा के रवैये में अपने लिए मोहब्बत और जज्बात महसूस किए थे, उसी दिन मैंने ये फ़ैसला कर लिया था कि मैं अब मज़ीद ज़ारा जैसी लड़की के साथ रहने के बजाय सायरा को हासिल करूँगा। मुझे ज़ारा का रहन सहन, उठना बैठना, उसकी पोशाक, और ख़ास करके उसके लड़कों से दोस्ती बिल्कुल पसंद नहीं थी। उसकी हर आदत मुझे नागवार गुजरती थी। कभी कभी तो मुझे लगता था कि वो जानबूझकर मुझे तंग करने के लिए ये सब करती है। उसे मेरी ज़िंदगी में शामिल हुए 4 महीने गुजरे थे, और इन 4 महीनों में मैं उससे पूरी तरह से बदज़न हो गया था। मेरी अच्छी खासी ज़िंदगी बर्बाद हो गई थी। मेरी एक मल्टीनेशनल कंपनी में बहुत अच्छी खासी नौकरी थी। पैसों की कोई कमी न थी। माँ बाप तो गुजर चुके थे। एक बहन थी जिसकी शादी हो गई थी, और उसी के कहने पर एक रिश्ते वाली ने हमारा रिश्ता कराया था। मेरी बहन को मेरी पसंद और नापसंद का अच्छी तरह मालूम था।
इसी लिए उसने रिश्ते वाली को अच्छी तरह से समझा दिया था कि मेरे लिए एक नेक और पर्देदार लड़की ही तलाश करे। उसने ज़ारा की तस्वीर मेरे हाथ में थमा दी और वो सारी खूबियाँ बयान की जो मैं अपनी शरीके हयात में देखना चाहता था। ज़ारा एक 20-21 साल की जवान और ख़ूबसूरत लड़की थी। मैंने उसकी सूरत देखकर उसे बहुत नेक जाना था, लेकिन कभी कभी चेहरे बहुत धोखा दे जाते हैं और मेरे मामले में भी ऐसा ही हुआ। रिश्ते वाली ने ज़ारा की शराफत और पाक दामनी की बहुत गवाही दी थी। मेरी बहन को भी ज़ारा की तस्वीर बहुत पसंद आई थी, इसलिए रिश्ता पक्का कर दिया गया। लड़की वालों को शादी की बहुत जल्दी थी। मेरी बहन आमना झटपट दूसरे शहर से आई और सारी तैयारियां करके महीने से पहले ही ज़ारा को रुखसत करवाकर मेरे घर ले आई। दरअसल अम्मा अब्बा के इंतकाल के बाद से वो मेरे लिए बहुत फ़िक्रमंद हो गई थी। दूसरे शहर से बार बार आना उसके लिए आसान नहीं था और मेरी फ़िक्र उसे बहुत ज़्यादा खाती थी। इसलिए उसने मेरी शादी में बहुत जल्दी मचाई थी। शादी से पहले मेरी और ज़ारा की बस फ़ोन पर ही बात हुई थी और मैंने उसी वक्त उसको बताया था कि मैं हयादार लड़कियों को पसंद करता हूँ। मुझे ज़ेब व ज़ीनत की नुमाइश करने वाली लड़कियां हरगिज़ भी पसंद नहीं हैं। मेरी बात सुनकर उसने फ़ौरन से कहा था कि मैं भी बिल्कुल ऐसी ही हूँ। ये सुनकर मैं बहुत खुश हो गया था कि हम दोनों तो एक जैसे हैं, तो ज़िंदगी अच्छी गुजरेगी। मगर ये तो मुझे बाद में पता चला कि उसने जो सब कहा वो सब झूठ था। शादी के एक हफ्ते बाद ही मैंने ज़ारा का ऐसा रूप देखा कि मैं दंग रह गया। शादी से पहले मैं जिस लड़की को शर्माई घबराई समझता था, वो तो शादी के बाद एक अलग ही रूप में मेरे सामने आई थी। जो कुछ भी उसने फ़ोन पर अपने बारे में बताया था वो सब कुछ महज एक झूठ के सिवा और कुछ भी मालूम नहीं हो रहा था। कभी कभी तो मैं इस सोच में पड़ जाता था कि ना जाने क्यों उसके घर वालों ने इतनी जल्दबाजी में शादी करवाई, जबकि मुझे इस जल्दबाजी के पीछे कोई वजह समझ नहीं आई थी और इसी बात ने मेरे दिल में ज़ारा के लिए गिरह भी डाल दी थी। कोई माँ बाप अपनी बेटी की शादी क्यों इतनी जल्दबाजी में करवाएंगे? क्या उसके किरदार में कोई ऐसा झोल था कि उसके माँ बाप ने बस महीने भर में ही उसकी शादी करके अपनी जान छुड़वा ली थी? क्या उन्हें किसी बात का खौफ था? मैं जितना सोच रहा था उतना ही उलझता जा रहा था। एक हफ्ते तक तो ज़ारा बहुत ही चुपचाप और घबराई हुई सी रही। ऐसा लगता था जैसे उसे कोई परेशानी सता रही हो, मुझसे कुछ कहना चाहती हो लेकिन फिर खामोश हो जाती। मेरे पूछने पर कोई बहाना बना देती। एक दो बार तो मैंने कुछ अजीब सी बात महसूस की कि जब मैं कमरे में जाता तो वो किसी से फ़ोन पर बात कर रही होती और मुझे देखते ही वो फ़ोन रख देती। लेकिन मैंने कभी उससे ये नहीं पूछा कि वो किससे बातें कर रही है। मेरी बहन बस कुछ ही दिनों के लिए दूसरे शहर से आई थी, इसलिए मैं ज़्यादा से ज़्यादा उसके साथ वक्त गुजार रहा था, क्योंकि वो जाती तो 2 साल से पहले लौट कर ना आती। इसीलिए मैंने सोचा कि बहन के जाने के बाद ज़ारा को पूरी तरह से वक्त दूंगा। शायद नया माहौल, नई जगह, इसीलिए उसे एडजस्ट होने में मुश्किल हो रही है। लेकिन जिस दिन मेरी बहन को वापस जाना था, उस दिन रेलवे स्टेशन साथ जाने के लिए मेरे दोस्त मेरे घर आ गए और मैं ये देखकर हैरान रह गया कि मेरी सीधी सादी शर्मीली बीवी तो आगे बढ़ चढ़कर खुद ही सबसे मिल रही थी और खूब हंस हंस के बातें कर रही थी, जैसे सालों का याराना हो। मुझे ज़ारा के ये अंदाज बिल्कुल भी पसंद नहीं आए। हमारे ख़ानदान की बहू बेटियां गैर मर्दों से इस तरह नहीं मिला करती। आहिस्ता आहिस्ता ज़ारा ने सारे मॉडर्न और बेहुदा लिबास पहनने शुरू कर दिए। हम किसी भी वजह से घर से निकलते तो वो चादर लेना भी गवारा ना करती। जब लोगों की नज़रें उसके खूबसूरत वजूद पर पड़ती तो मेरे अंदर अंगारे दहकने लगते। मैंने कई दफ़ा सोचा कि उसके तौर तरीके सही करवाऊं, मगर फिर ये सोचकर खामोश हो जाता कि अभी हमारी शादी को दिन ही कितने हुए हैं। कहीं उसे ये ना लगता कि मैं कोई दकियानूसी इंसान हूँ। अब भी वो कहीं ना कहीं किसी कोने में फ़ोन पर लगी होती, लेकिन मैंने उससे कभी कोई सवाल नहीं किया। मुझे नहीं मालूम था कि वो इस तरह छुप के किससे बातें करती थी। मेरी बहन ने जाते जाते मुझे समझाया था कि रिश्तों को बनने संवरने में कुछ वक्त लगता है। तुम हमेशा समझदारी और ठंडे मिजाज से काम लेना। और मैंने अपनी बहन से वादा किया था कि मैं ज़ारा के साथ कभी कोई नाइंसाफ़ी नहीं करूँगा। लेकिन जब उसे शदीद तराश खराश वाले कपड़े में देखता तो उससे ज़रूर पूछता
کہ تم نے ایسا لباس کیوں پہنا ہے؟ تو وہ مسکرا کر کہتی کہ مجھے پسند ہے، اور میں خاموش ہو جاتا۔ اس کا گھر میرے گھر سے زیادہ دور نہیں تھا، اسی لیے ہم اکثر رات کو اس کے گھر چلے جایا کرتے تھے۔ ایک رات میں زارا کو لے کر اس کی اماں کے گھر گیا، تو وہ اور اس کی اماں کمرے میں چلے گئے اور میں اکیلا ہی باہر بیٹھا تھا۔ جب زیادہ دیر ہوئی تو زارا کو بلانے کے لیے اماں کے کمرے کی طرف گیا، لیکن دروازے پر ہی میرے قدم زنجیر ہو گئے، کیونکہ کمرے میں سے آتی آوازوں نے مجھے حیران کر دیا تھا۔ میری سانس اس سے غصے سے کہہ رہی تھی کہ میں نے تمہیں 1000 دفعہ منع کیا ہے کہ تم یہاں نہ آیا کرو، پھر بھی تم ہر دوسرے دن منہ اٹھا کر چلی آتی ہو۔ کوئی اونچ نیچ ہو گئی تو ساری زندگی بیٹھی رہنا۔ یہ اپنی سانس کی باتیں سن کر میں ہکا بکا رہ گیا تھا۔ یہ کیسی ماں تھی جو اپنی ہی بیٹی کو گھر آنے کے لیے منع کر رہی تھی، جبکہ میں اپنی خوشی سے اس کو ملوانے کے لیے لاتا تھا، اور وہ کسی اونچ نیچ کی باتیں کر رہی تھی۔ مجھے یقین ہو چلا تھا کہ زارا کے کردار میں یقیناً کوئی ایسا جھول تھا جسے زارا کے ماں باپ اسے چھپانے کی کوشش کر رہے تھے۔ میں خاموشی سے واپس اپنی جگہ پر آ کر بیٹھ گیا اور ایسا ظاہر کیا کہ میں نے ان کی کوئی بات نہیں سنی تھی۔ میری سالی سائرہ سر پر دوپٹہ اوڑھے میرے لیے چائے لے کر آئی تھی۔ مجھے دیکھ کر مسکرا کر کہنے لگی، شہیر آپ اکیلے بیٹھے ہیں، زارا کہاں ہے؟ میں نے اسے بتایا کہ زارا اماں کے کمرے میں ہے، تو وہ خاموش ہو گئی اور میرے سامنے بیٹھ کر انگلیاں چٹکانے لگی۔ اس کے چہرے پر بلا کی معصومیت تھی، اور پھر وہ کہنے لگی کہ آپ زارا کا خیال رکھا کریں۔ وہ آپ کی ہم مزاج تو نہیں ہے، لیکن اماں ابا اس کے لیے بہت فکر مند رہتے ہیں۔ وہ شروع سے ہی تھوڑی آزاد خیال اور بگڑی طبیعت کی مالک ہے۔ اسے میری طرح نماز روزے کا زیادہ شوق نہیں ہے۔ اماں ابا زبردستی ہی اس سے یہ سب کرواتے ہیں۔ اب دیکھیے نا، ہمیں کتنی ہی جلد بازی میں اس کی شادی کرنی پڑی۔ اس کی تو اتنے لڑکوں سے دوستی تھی کہ سمجھ ہی نہیں آتا تھا کہ وہ کس سے شادی کرے گی، اسی لیے ابا نے خود ہی آپ کو اس کے لیے چن لیا۔ سائرہ کی بات سن کر میرے سر پر جیسے آسمان ہی ٹوٹ پڑا۔ وہ جیسے اپنی بہن کے بارے میں باتیں کر رہی تھی، یقیناً کوئی بڑی بات نہیں تھی۔ وہ دیکھتے ہی دھیرے سے کہنے لگی، آپ تو کوئی نیک اور حیادار لڑکی ڈیزرو کرتے ہیں۔ پتہ نہیں آپ نے زارا سے کیسے شادی کر لی، وہ تو کسی بھی طرح سے آپ سے میچ نہیں کرتی۔ میں نے ایک گہری نظر سائرہ پر ڈالی، اور وہ واقعی ایک پل میں مجھے لگا کہ میں نے غلط فیصلہ کیا ہے۔ سائرہ جس طرح نظر جھکائے مدھم لہجے سے بات کر رہی تھی، جس طرح کا لباس اس نے پہن رکھا تھا، اور دوپٹے سے جس طرح اس نے اپنے وجود کو چھپایا ہوا تھا، میرے دل نے اچانک ہی اس کے لیے جذبات جاگنے لگے تھے۔ میں ایسی ہی لڑکی کو اپنی زندگی کی ساتھی بنانا چاہتا تھا۔ پتہ نہیں کیسے میں نے دھوکہ کھا لیا اور زارا سے شادی کر لی۔ کچھ وقت بعد زارا کمرے سے باہر آئی تو میرا موڈ اس وقت تک خراب ہو چکا تھا۔ میں نے اس سے کچھ نہ کہا اور واپس لوٹ آیا۔ اس دن سے میں نے سائرہ کے لیے جذبات محسوس کرنے شروع کر دیے۔ میں جب بھی اپنے سسرال جاتا، وہ نہ صرف میری خدمت کرتی بلکہ اس کا رویہ اتنا خوبصورت اور حیا والا ہوتا کہ میں حیران رہ جاتا۔ وہ اپنی بہن سے بالکل الٹ تھی۔ دھیرے دھیرے مجھے لگنے لگا کہ وہ بھی مجھے پسند کرتی ہے۔ اسی وقت میں نے فیصلہ کر لیا کہ میں اب مزید زارا کے ساتھ اپنی زندگی نہیں گزاروں گا۔ اس کا راتوں کو اٹھ اٹھ کر کمرے سے باہر نکل جانا اور فون پر باتیں کرنا مجھے بہت زیادہ کھنکنے لگا تھا۔ میرے پوچھنے پر وہ یہی کہتی کہ سائرہ کا فون ہے، اور میں جب سائرہ سے پوچھتا تو وہ کہتی کہ مجھے کیا ضرورت ہے آپ ہی کو آدھی رات کو فون کرنے کی؟ آپ روز ہی تو ملنے آتے ہو، آپ ہی تو گھر آ کر مجھ سے بات نہیں کرتی، تو فون پر کیا بات کریں گی؟ اور واقعی یہ بات بالکل سچ تھی۔ میں نے زارا اور سائرہ کو آپس میں باتیں کرتے نہیں دیکھا تھا، تو پھر فون پر کیا بات ہو سکتی تھی؟ مجھے یقین ہو گیا تھا کہ زارا مجھ سے جھوٹ کہہ رہی ہے، اور پھر ایک دن موقع دیکھ کر میں نے اس کے کھانے میں زہر ملا دیا۔ میں روز روز کے اس جھوٹ سے تھک چکا تھا اور سائرہ کے ساتھ ایک پرسکون زندگی گزارنا چاہتا تھا۔ جیسے جیسے میں اپنی سالی سائرہ کو جان رہا تھا، مجھے اپنی بیوی سے زیادہ وہ اچھی لگنے لگی تھی۔ اور پھر جب زارا کا انتقال ہو گیا تو میں ہر روز اپنے سسرال جانے لگا۔ میں اپنے ساس سسر کے پاس بیٹھ کر خوب روتا، زارا کو یاد کرتا، اس کی باتیں کرتا، اور ان سے کہتا کہ اب مجھ سے اکیلے گھر میں نہیں رہا جاتا۔ میں تنہائی سے تنگ آ چکا ہوں،
اور دل چاہتا ہے کہ میں اپنی جان لے لوں۔ میرے ساس سسر مجھ سے بہت محبت کرنے لگے تھے اور جب وہ میری ایسی حالت دیکھتے تو بہت فکر مند ہو جاتے، اور 2 مہینے بعد میرے سسر نے خود ہی مجھ سے کہا کہ تم سائرہ سے شادی کر لو۔ میرے تو دل کی مراد پوری ہونے لگی تھی۔ میں یہی تو چاہتا تھا کہ کسی طرح سائرہ میری زندگی میں شامل ہو جائے، اور اب یہ ممکن ہو گیا تھا۔ میری بہن کو جب میں نے فون پر یہ بات بتائی تو وہ بھی بہت خوش ہو گئی اور کہنے لگی کہ میں اب نہیں آ سکتی، ابھی تو زارا کی میت سے لوٹی ہوں۔ تم تو جانتے ہو نا میرے سسرال والے وہاں آنے پر کیسی کیسی باتیں بناتے ہیں۔ میرے سسرال والے ہرگز بھی اجازت نہیں دیں گے۔ تم خود ہی شادی کر لو، اور زیادہ دھوم دھام کی ضرورت نہیں۔ پہلے ہی تمہاری خوشیوں کو دنیا کی نظر لگ گئی تھی۔ آپ ہی کی اجازت ملتے ہی میں نے سادگی کے ساتھ سائرہ سے شادی کر لی اور اسے رخصت کروا کر گھر لے آیا۔ میں بہت خوش تھا۔ میری بیوی پہلے ہی دن پوری طرح میرے دل پر راج کرنے لگی تھی۔ نماز کا وقت ہوتے ہی نماز کے لیے کمرے سے نکل جاتی اور پھر بہت دیر بعد واپس آتی۔ میرے ساتھ بیٹھتی تو بہت پیاری پیاری باتیں کرتی۔ اس نے کبھی میرے دوستوں کی طرف نظر اٹھا کر بھی نہیں دیکھا تھا، بلکہ وہ مجھے کہتی کہ اپنے دوستوں کو گھر سے باہر رکھا کریں، مجھے غیر مردوں کا گھر میں آنا پسند نہیں ہے۔ اس کی اس بات نے میرا دل جیت لیا تھا۔ مجھے اب لگ رہا تھا کہ میری زندگی اب مکمل ہو گئی ہے، ورنہ زارا کے طور طریقے تو مجھ سے برداشت ہی نہ ہوتے تھے۔ اور پھر جب مجھے آفس کے کسی کام سے جلدی لوٹ کر گھر آنا پڑا تو میں نے راستے میں رک کر گجرے بھی خرید لیے۔ تو میں نے سوچا کہ میں سائرہ کو سرپرائز دوں گا۔ وہ اکثر مجھ سے کہتی ہے کہ آپ میرے لیے پھول نہیں لاتے۔ میں گھر پہنچا، میں نے بہت آہستہ سے اپنی چابی سے دروازہ کھولا۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ سرپرائز خراب ہو۔ میں تو چپ چاپ گھر پہنچ کر اسے حیران کرنا چاہتا تھا۔ میں گھر میں داخل ہوا تو سائرہ مجھے کہیں نظر نہیں آئی۔ یقیناً وہ کمرے میں تھی۔ میں دبے پاؤں کمرے کی طرف پہنچا۔ کمرے کا دروازہ تھوڑا سا کھلا ہوا تھا اور کمرے کے اندر کے منظر نے میرے ہوش اڑا دیے تھے۔ میں نے کمرے کا دروازہ کھولا اور اندر داخل ہوتے ہی ایسا لگا جیسے میرے قدموں سے زمین ہی نکل گئی ہو۔ میں نے سوچا بھی نہیں تھا کہ گھر آ کر مجھے ایسا منظر دیکھنے کو ملے گا۔ میں سائرہ کو سرپرائز کرنا چاہتا تھا لیکن جھٹکا تو مجھے ہی ملا تھا۔ میری نیک بیوی سائرہ کمرے میں ایک بہت چھوٹے سے لباس میں کھڑی تھی۔ اس کے ساتھ کمرے میں 3 لوگ اور موجود تھے، جن میں 2 لڑکیاں اور ایک لڑکا تھا۔ فل والیوم میں گانا چل رہا تھا اور وہ لوگ بڑے ہی بیہودے انداز میں اپنے رقص میں مصروف تھے۔ سائرہ جس انداز سے اس لڑکے کے ساتھ ناچ رہی تھی اسے دیکھ کر میں شرم سے زمین میں گڑ گیا تھا۔ اس کی دوست ٹک ٹاک بنا رہی تھی اور ایسا لگ رہا تھا جیسے سائرہ اپنے آپ میں مدہوش ہو۔ انہیں تو میرے دروازہ کھولنے کا بھی علم نہ ہو سکا تھا۔ میں نے جیسے ہی آگے بڑھ کر میوزک بند کیا تو وہ سب جھٹکا کھا کر رک گئے اور مجھے دیکھتے ہی سائرہ کے ہوش اڑ گئے اور اس کے تینوں دوست موقع دیکھتے ہی وہاں سے کھسک گئے۔ سائرہ کے چہرے کا تو رنگ ہی بدل گیا تھا۔ وہ گھبرا کر کہنے لگی کہ اس کے کچھ دوست آئے تھے تو وہ انجوائے کر رہی تھی بس، اور کچھ بھی نہیں۔ میں نے سوچا بھی نہیں تھا کہ وہ ایسے بیہودہ لباس میں مجھے نظر آئے گی۔ میں نے سائرہ سے کہا کہ یہ سب کیا ہے؟ میں تو تمہیں بہت نیک سمجھتا تھا۔ تم نے تو میرے گھر کو فحاشی کا اڈا بنا ڈالا ہے۔ کون تھا وہ لڑکا جس کے ساتھ تم اتنا چپک چپک کر ناچ رہی تھی؟ میری بات سن کر سائرہ غصے میں چیخ اٹھی اور کہنے لگی، بہت ہو گیا ناٹک۔ میں اس سے زیادہ مزید شرافت کا ڈرامہ نہیں کر سکتی۔ نہیں ہوں میں نیک اور حیادار لڑکی جیسی تمہاری پہلی بیوی تھی۔ اس کی وجہ سے میں نے ساری زندگی بہت مشکل سے گزاری ہے اور اب جا کر مجھے سکون کا سانس ملا ہے، اور اب تم میرے سر پر سوار ہو گئے ہو۔ بہت شوق تھا تمہاری بیوی کو نیک اور پردے دار بننے کا۔ اس کی وجہ سے میں ہمیشہ اماں ابا کی نظروں میں بری ہوتی چلی گئی۔ ہر وقت حجن بن کر نمازیں پڑھا کرتی تھی اور اماں ابا مجھے اس کی مثالیں دیا کرتے تھے۔ اور پھر جب آپ کا رشتہ آیا تو میں نے اماں ابا سے صاف صاف کہا کہ میں آپ سے شادی کروں گی۔ مجھے آپ جیسا لڑکا ہی چاہیے تھا جس کے آگے پیچھے کوئی نہ ہو اور میں جس کے ساتھ آسانی سے اپنی زندگی گزار سکوں۔ لیکن اماں کہنے لگی کہ لڑکے کو نیک لڑکی چاہیے، تمہارے تو لکشن ہی ٹھیک نہیں تھے، یہ رشتہ ہماری زارا کے لیے پرفیکٹ ہے۔ اور اماں نے زارا سے آپ کا رشتہ کروا دیا۔ اور اس دن سے میں اپنی بہن سے سچ میں نفرت کرنے لگی تھی۔ اس کی نیکی
मेरी ज़िंदगी में मुसीबत बन गई थी। हर जगह उसकी ही तारीफ होती, हर कोई उसके किरदार को सराहता और उसके आगे मैं सबको बद किरदार नज़र आती। इसीलिए शादी के वक्त मैंने ज़ारा के जहन में ये बात डाल दी कि आपको मॉडर्न लड़कियां पसंद हैं और वो कभी आपके दिल में जगह नहीं बना सकेगी। ज़ारा सीधी सादी सी थी और वो मेरी बातों में आ गई क्योंकि वो परेशान रहने लगी और इत्तेफाक से उन दिनों आप भी अपनी बहन के साथ वक्त बिता रहे थे। इसीलिए ज़ारा को लगा कि वो आपको पसंद नहीं आई और इसलिए उसने जानबूझकर अपने आप को मॉडर्न साबित करना शुरू कर दिया, क्योंकि मैंने ही उसे ऐसा करने को कहा था। मैंने जानबूझकर उसके किरदार को आपकी नज़रों में ख़राब कर डाला। मैं उसको खुद रातों को फ़ोन करती और उसे नए नए तरीके बताती जिससे वो आपका दिल जीत सके, लेकिन मेरा असल मकसद तो ये था कि वो पूरी तरह आपके दिल से उतर जाए। मैंने जानबूझकर आपके दिल में खुद को नेक शरीफ साबित किया और उसे बदकिरदार। आप बड़े आराम से मेरे बिछाए जाल में फंस गए और आपने खुद अपनी बीवी को मार डाला। मैं ये बात अच्छी तरह से जानती हूँ कि ज़ारा को जहर देने वाला कोई और नहीं बल्कि आप खुद थे। ज़ारा मेरी सौतेली बहन थी। मैं बचपन से ही उससे नफ़रत करती थी। मेरे माँ बाप ने उसे गोद लिया था और अब आपकी वजह से मेरी उससे हमेशा के लिए जान छूट गई। अब मैं आपकी बीवी हूँ। अब मैं मज़ीद अच्छा और नेक बनने का ड्रामा नहीं कर सकती। ऐसी ही हूँ मैं। मेरी बहुत से लड़कों से दोस्ती है। आज़ाद ख़याल हूँ मैं। आप मुझ पर पाबंदी नहीं लगा सकते। अगर आपने ऐसा करने की कोशिश की तो मैं दुनिया को आपका राज बता दूंगी। मेरे माँ बाप आपको कभी माफ़ नहीं करेंगे और जेल की सलाखों के पीछे डलवा देंगे। सायरा का ये रूप देखकर मेरे सर पर तो आसमान ही टूट पड़ा था। मैं सोच भी नहीं सकता था कि इस खूबसूरत चेहरे के पीछे ऐसी खतरनाक औरत छुपी होगी। मैंने बिना सच जाने, बिना ज़ारा को अपनी सफाई का मौका दिए उसे हमेशा के लिए सुला दिया था। एक जीती जागती लड़की की जान ले ली थी जो हकीकत में एक नेक लड़की थी और वो सिर्फ और सिर्फ हमारे रिश्ते के लिए खुद को बदलने की कोशिश कर रही थी। सायरा से शादी करके मैं एक अंधे कुएं में गिर चुका था। अगर मैं उसके साथ सख्ती करता तो वो मेरा सच सबको बता देती और खामोश रहता तो अपने आप में जिल्लत की मौत मर जाता। सायरा को मुझसे मोहब्बत नहीं थी, वो सिर्फ ज़ारा का हक वसूल करना चाहती थी और वो अपना मकसद हासिल कर चुकी थी। मुझे अब समझ आ रहा था कि क्यों ज़ारा की माँ उसे घर आने से रोकती थी। वो जानती थी कि सायरा आज नहीं तो कल ज़ारा की ज़िंदगी में जहर घोल देगी और इसलिए वो ज़ारा को घर में आने से मना करती थी। उनकी लाख कोशिशों के बावजूद भी वो अपने मकसद में कामयाब हो गई और ये सब उसी की वजह से हुआ था। मैं आज एक अज़ियत भरी ज़िंदगी गुजार रहा हूँ। मेरी बीवी सायरा मेरी नज़रों के सामने गैर मर्दों से मिलती है, उनके साथ रक्स करती है, टिकटॉक पर अजीबो गरीब वीडियो बनाकर अपलोड करती है और मैं खामोशी से ये सारा तमाशा देखने पर मजबूर हूँ। कभी कभी मैं सोचता हूँ कि खुदा ने भी मुझे कैसी सज़ा दी है। मैं जो नेकी का प्रचार करता फिरता था, अपनी बीवी को गैर मर्दों के सामने देखने पर मजबूर हूँ और न जाने कितने गैर मर्द हर रोज़ टिकटॉक पर उसका मुजरा देख रहे थे। मुझे अपनी आखिरी सांस तक ये सज़ा काटनी है क्योंकि ये सज़ा मैंने अपने लिए खुद चुनी है।